बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दहशत गर्दी की जो ताज़ा वारदातें हैं वो आप देख रहे हैं कि किस तरह से बढ़ती चली जा रही हैं और क्यों बढ़ रही हैं। उसकी भी एक कड़ी है, वो मैं आपको बताता हूँ कि 8 फरवरी को अब इलेक्शन होने जा रहे हैं और ऐसे वक्त में जहाँ पाकिस्तान जो है वो सियासी तौर पर और माशी तौर पर मुस्तहकम होने जा रहा है। ज़ाहिर सी बात है, अगर एक मजबूत हुकूमत आती है और अगर शफाफ इंतखाबात हो जाते हैं तो उस सूरत के अंदर पाकिस्तान की जो मीशत है बेहतर हो सकती है। बज़ाहिर तो इलेक्शन शफाफ होते हुए कहीं से भी नज़र नहीं आ रहे। इमरान खान जो है वो जेल में है, पीटीआई को कॉर्नर किया जा रहा है। तो ऐसे वक्त में शफाफ इलेक्शन की तवक्को करना बिल्कुल फजूल है और इसकी उम्मीद भी रखना अहम को की जन्नत में रहने के बराबर है। बहरहाल अब जो ये ताज़ा कार्रवाइयाँ हो रही हैं, दहशत गर्दी की बढ़ती वारदातें हैं। आपने देखा कि मियाँ वाली में पाक एयर बेस पे जो है वो अटैक हुआ और बहरहाल वो दुश्मनों का जो है वो हथिया पांचा कर दिया था पाक फोर्सेस ने। तो अभी हाल ही के अंदर टांग में धमाका हुआ, बलूचिस्तान में अटैक हुए, तो डेरा इस्माइल खान में अटैक हुए। और दहशतगर्दी की जो बढ़ती कार्रवाइयाँ हैं उसकी वजह यही है कि किसी तरीके से जो पाकिस्तान का अमन है उसको तबाह बर्बाद नस्त नबूद करके रख दिया जाए। और जो भारत है वो हम पर ही ये इल्ज़ाम लगाता है कि पाकिस्तान अपने ही अंदर खुद दहशत गर्दी करवा रहा है। तो ये पता होना चाहिए सबको कि जो डोजियर था, पाकिस्तान ने जो डोजियर जमा कराया था वो क्या था। वो एनडीएस और रॉ का गठजोड़ था जो बताया जा रहा था, जिसमें उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और DGISPR बाबर इफ्तिखार जिन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया था कि किस तरह से भारत जो है वो अफ़गान सरजमीन पर दहशत गर्दी कर रहा है और पाकिस्तान में जो ये दहशत गर्दी है वो इम्पोर्ट हो रही है। और आप देखें कि वहाँ पे अफ़गानिस्तान के अंदर भारत ने तरक्याती मंसूबे बनाए थे। और वो क्यों बनाए थे? वो इसलिए बनाए थे कि वहाँ के लोगों को बताया जाए कि भारत उनकी मदद कर रहा है और उधर वो स्ट्रेटजिक डेप्थ पाकिस्तान को हासिल ना हो सके। लेकिन जब ये अफ़गान हुकूमत का जो है अमेरिका का जो इनखला हुआ और फिर अफ़गान महाजरीन जो थे वो नकल मकानी कर गए, जो पाकिस्तान ने क्रैकडाउन शुरू किया और अफ़गान हुकूमत का क़याम हुआ, तो ये सब फैक्टर्स जो थे जिसकी वजह से ये दहशत गर्दी जो है वो बढ़ रही है। मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान जो अफ़गान महाजरीन जो थे उनको जो क्रैकडाउन शुरू किया और गैर कानूनी तरीके से जहाँ पे रिहाइश पजीर थे वहाँ पे निकालना शुरू किया, तो पूरी दुनिया को जो है वो खटकने लग गया। यहाँ तक कि जो एंजेलिना जोली हैं, जो अमरीकी अदाकारा भी हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की सफ़ीर भी हैं, वो भी बोल पड़ी थी कि पाकिस्तान जो है ये बुनियादी हकूक़ की जो है वो पामाली कर रहा है। यानी देखिए कि रोड उठ रहा था इन लोगों को कि यहाँ से फिर दहशत गर्दी है वो कम होगी। आप देखें कि ताने बाने कैसे मिल रहे थे कि अफ़गानिस्तान के रास्ते जो दहशत गर्दी हो रही थी। अब क्यों हो रही थी? जब इमरान खान की हुकूमत थी तो उस टाइम अफ़गान हुकूमत ने उनको ये यकीन दिलाया था कि वो पाकिस्तान की जो सरजमीन है उसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, यानी उस अफ़गानिस्तान के रास्ते जो है वो दहशत गर्दी नहीं होने देंगे। लेकिन जैसे ही अफ़गान हुकूमत आई उसके बाद हमने देखा कि दहशत गर्दी की जो लहर है वो बढ़ती चली गई। और जब पाकिस्तान ने बारहा पूछा कि ये हो रही है दहशत गर्दी, तो उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान खुद ज़िम्मेदार है। ये जो अफ़गान तर्जुमान है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने ये बात की थी। और फिर आपने देखा कि एक टसल दफ्तर ख़ारजा के माबैन और अमरीकी अफ़गान तालिबान हैं उनके बीच में एक नज़र आई। तो अभी हालिया दिनों के अंदर जो ये ट्रांजिशन हुई, जो अफ़गान महाजरीन थे इनकी मुंतकिली हुई वहाँ पर, जो भेजा गया इनको, तो उसके बाद आपने देखा कि धमाकों के तसलसल में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में आया। तो जो ये हम पर इल्ज़ाम लगता है कि पाकिस्तान ने ख़ुद जो है वो ये दहशतगर्द पाल रखे हैं, तो ये तासुर अब ज़ायल हो रहा है। और वो ज़ायल कौन कर रहा है? ये अमरीकी हाउस कमेटी बराए ख़ारजा अमूर है, उसकी एक रिपोर्ट सामने आई है और बड़े हौश शुबा इंकशाफात सामने आए हैं। वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि हुआ क्या एक्चुअल में और अफ़गान हुकूमत किस तरह से तरीके तालिबान पाकिस्तान को सपोर्ट कर रही है, जो पाकिस्तान के इस टाइम दर पे है। तो मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या है, असल में माजरा क्या हुआ। माजरा कुछ इस तरह से है कि पेंटागन जो है वो कह रही है कि 30 अगस्त 2021 में अमरीकी इन्हिला के बाद 7.12 अरब डॉलर का दिफाई सामान अफ़गानिस्तान में रह गया था। अमेरिका ने अफ़गान फ़ौज को कुल 4,27,300 जंगी हथियार फराम किए थे, जिसमें से 3 लाख इन्हिला के वक्त उधर ही रह गए थे, यानी अफ़गानिस्तान में रह गए थे, और 1,27,000 की अमरीकी फ़ौज ले गए थे, यूज़ हो गया था वट एवर। फिर पेंटागन के मुताबिक अमरीकी इन्हिला के बाद ये हथियार अमारत इस्लामिया की निगरानी में आ गए। अमारत इस्लामिया से मुराद अफ़गान हुकूमत के निगरानी में आ गए और बाद पाकिस्तान मुखालिफ ग्रोहों के हाथों तक पहुँच गए।
امریکی ہتھیاروں نے TTP اور بلوچ علیحدگی پسند گروہوں کو عسکری طور پر مضبوط کیا۔ پینٹاگون کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس بنا پر خطے میں گزشتہ 2 سالوں کے دوران دہشت گردی میں وسیع پیمانے پر اضافہ کیا گیا۔ امریکہ نے 2005 سے اگست 2021 کے درمیان افغان قومی دفاعی اور سیکیورٹی فورسز کو $8.6 ارب کا سامان فراہم کیا۔ امارت اسلامیہ کی کھلی چھوٹ کی وجہ سے TTP کو جدید اسلحہ میسر آیا، جس میں M24 اسنائپر رائفل، M4 کاربائنز اور M16A4 جیسے جدید اسلحہ شامل ہیں۔ امارت اسلامیہ کے مطابق کمانڈروں نے رضامندی سے ان ہتھیاروں کی کافی مقدار TTP کے حوالے کی ہے۔ ان ہتھیاروں نے TTP کو سرحد پار کارروائی کرنے میں مدد دی ہے۔ میڈیا یہ رپورٹ ہے اس کے مطابق جو ہے اگست 2022 میں TTP کی جانب سے نشر ہونے والی ایک ویڈیو میں یہ ہتھیار دیکھے جا سکتے ہیں۔ ان میں M24 اسنائپر رائفلز، تھرمل اسکوپ سے لیس M16A4 رائفلز بھی شامل ہیں۔ یعنی مطلب کس طرح کے اسلحے شامل ہیں یہ آپ دیکھ لیں۔ پھر اس کے علاوہ ان ہتھیاروں کے ذریعے TTP نے پشاور، لکی مروت، بنو اور ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردانہ کارروائیوں کی اور پولیس اہلکاروں کو نشانہ بنایا، جبکہ 2022 میں خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات میں مجموعی طور پر 118 پولیس اہلکار جان کی بازی ہارے یعنی شہید ہوئے۔ رواں سال یعنی 2023 کے پہلے 4 ماہ میں پولیس کے 120 اہلکار TTP کا نشانہ بنے۔ بلوچ لبریشن آرمی نے بھی انہی ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے فروری 2022 میں نوشکی اور پنجگور اضلاع میں FC کیمپوں پر حملے کیے۔ پھر رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ 12 جولائی 2023 کو زوب گیریزن پر ہونے والے حملے میں بھی TTP کی جانب سے امریکی اسلحے کا استعمال کیا گیا۔ 16 مئی 2023 کو TTP نے چند تصاویر شیئر کی جن میں TTP دہشت گردوں کو ٹریننگ کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ یعنی مطلب اب دیکھیں کہ یہ ایک چارج شیٹ تیار کی ہے افغان حکومت کے خلاف۔ یہ جو امریکی رپورٹ آئی ہے، جو پینٹاگون نے رپورٹ جاری کی ہے، آپ یہ دیکھ لیں کہ کس طرح سے پاکستان جو ہے وکٹم بن رہا ہے دہشت گردی کا، اور الٹا الزام پاکستان پہ دھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بھارت اس میں کتنا انوالو ہے یہ آپ دیکھیے۔ آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان خود اس میں دہشت گردی میں مظلوم ہے، اور جس طرح سے یہ بڑھتی کارروائیاں ہیں وہ اس بات کا اندیا دے رہی ہیں کہ افغان حکومت کا کتنا اس میں کردار ہے۔ اب دیکھیں اگر میرے ارد گرد دہشت گرد ہوں گے تو میں ان کے خلاف کارروائی کروں گا۔ جیسے دیکھیں پاکستان میں جب دہشت گرد آئے تو آپریشن ضرب عضب ہوا، ضرب رد الفساد ہوا، تو یہ تمام آپریشن ہوئے۔ اس کے علاوہ بھی اکا دکا اور آپریشن کیے گئے، اور جنوبی وزیرستان سے جو ہے قلعہ کما کیا گیا دہشت گردوں کا۔ تو پتہ تھا یہاں پہ ہیں تو قلعہ کما کر دیا، ختم کر دیا۔ پھر ایک وقت آیا کہ دہشت گردی کی لہر تھم گئی تھی، 2016-17 میں آپ نے دیکھا کہ پیک پہ تھی، پھر کم ہوتی چلی گئی۔ یہ آپریشن ہوئے جن کا میں نے یہ جو مذکورہ آپریشن جن کا ہم نے نام لیا ہے وہ ہوئے، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دہشت گردی تھم گئی۔ لیکن ایک دفعہ پھر آپ دیکھیں کہ یہ طول پکڑ رہی ہے، اور طول پکڑنے کی وجہ بھی آپ کے سامنے آشکار ہو رہی ہے۔ بھارت اس میں انوالو ہے، ایک علیحدہ بات ہے، لیکن یہ جو افغان حکومت ہے وہ بھی پوری طریقے سے اس میں انوالو ہے، اور بھارت کی اس کو سپورٹ حاصل ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ وہ کارروائی کر نہیں رہے، اور وہاں پہ پشت پناہی بھی مل رہی ہے۔ یہاں سے TTP کارروائی کرتی ہے، پھر وہاں پہ جا کے چھپ جاتی ہے، اور یہ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، ہم تو ننھے کاکے ہیں، ہم بچے ہیں، ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ تو یہ وہاں پہ سلسلہ چل رہا ہے، بیسیکلی ڈوئل گیم کھیلی جا رہی ہے افغان حکومت کی جانب سے وہاں پہ۔ تو آپ دیکھیں نا کہ اتنی نفرت ان میں ہے۔ اب یہ دیکھیں جب افغان مہاجرین کا یہاں سے ٹرانزیشن ہونا شروع ہو گیا، جو غیر قانونی طور پر رہ رہے تھے، جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ دہشت گردی کو سپانسر کرتے ہیں وہاں سے افغانستان سے پاکستان، تو جو وہاں کے جو کیپٹن تھا افغانستان کا، جو مین آف دی میچ ہوا تھا ایک میچ میں پاکستان کے خلاف، تو اس نے یہ ان لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کیا تھا اپنا مین آف دی میچ جو ٹائٹل ہے، جو یہاں سے جا رہے تھے یعنی غیر قانونی طور پہ۔ اتنی آپ دیکھیں نفرت ان لوگوں میں بھری پڑی ہے، یعنی انڈیا سے زیادہ یہ پاکستان سے نفرت کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک ایکسپوز ہو گیا سارا کہ افغان حکومت اس کے اندر براہ راست انوالو ہے۔ اگر وہ بے بسی کا مظاہرہ کر رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، ان کی نیت میں فطور ہے، اور یہ بد نیتی پر مبنی ان کے سارے اقدام ہیں، اور یہ کہہ لیں کہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔